अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। ये वीडियो उन दोस्तों के लिए बनाई गई है जो टीचिंग लिटरेसी स्किल्स के बारे में जानना चाहते हैं। अगर आप ये चाहते हैं कि आप टीचिंग लिटरेसी स्किल्स की महारत को बेहतर तरीके से जान सकें तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। टीचिंग लिटरेसी स्किल किसी एक सब्जेक्ट पर मोहित नहीं होती है, ये सभी सब्जेक्ट्स पर इक्वली अफेक्ट करती है। हमें टीचिंग लिटरेसी स्किल्स के बारे में वाकफियत होनी चाहिए कि कौन कौन से ऐसे स्टेप्स हैं जो टीचिंग लिटरेसी स्किल्स के अंदर शामिल होते हैं। आज हम एक प्रोजेक्ट पर काम करेंगे जो बीएस एजुकेशंस के स्टूडेंट्स के लिए तैयार किया गया हुआ है। इसके साथ साथ एम.एड, बीएस एजुकेशन, एमएस एजुकेशन के स्टूडेंट्स भी इससे फ़ायदा उठा सकते हैं, बिकॉज दिस इज़ ऑलवेज अ यूनिवर्सल टॉपिक फॉर एवरी स्टूडेंट। ये एक विजुअल स्कैनिंग प्रोजेक्ट है जो एक मूवी पर डिज़ाइन किया गया है। ये प्रोजेक्ट आपकी बेसिक 2 लिटरेसी स्किल्स पर मोहित है। वैसे तो लिटरेसी स्किल्स हमारी 4 होती हैं। फर्स्ट वन इज़ द लिसनिंग, सेकंड वन इज़ द स्पीकिंग, एंड द थर्ड वन इज़ द रीडिंग, एंड द फोर्थ वन इज़ राइटिंग। लेकिन इस प्रोजेक्ट के अंदर हम 2 स्किल्स को फोकस करेंगे। टॉप 5 मूवीज़ की एक लिस्ट आपके सामने स्क्रीन पर मौजूद है। इस प्रोजेक्ट के लिए जो मूवी मैंने चूज़ की है वो अ ब्यूटीफुल माइंड है। इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए इस मूवी को मुझे बार बार देखना पड़ा। उसके बाद ही मैं इसको रिटन फॉर्म में कन्वर्ट कर पाया और अब आपके सामने पेश कर रहा हूँ। चूँकि बेसिक टॉपिक हमारा टीचिंग लिटरेसी स्किल है तो मैं आपको क्लियर करता चलूँ जिन 2 स्किल्स का इस्तेमाल करते हुए इस मूवी को मैंने स्कैन किया है उसमें पहली स्किल मेरी लिसनिंग की है। लिसनिंग पहली स्किल है। जब भी आप कोई चीज़ सुनते हैं तो उससे आप नॉलेज गेन करते हैं। और टीचिंग ऑफ लिटरेसी स्किल के लिहाज से दूसरी स्किल मेरी राइटिंग की है। मैंने इसी लिसनिंग को राइटिंग फॉर्म में कन्वर्ट किया है। आप ये जान लें कि लिसनिंग और राइटिंग दोनों साथ साथ चलने वाले अवामल हैं। आप लिसनिंग करेंगे तो ही आप कुछ राइट कर पाएंगे। यूँ तो हम कह सकते हैं कि लिसनिंग आम सी बात है, मगर ऐसा हरगिज़ नहीं। लिसनिंग एक एम और बेसिक टेक्निक है। अगर हम इस टेक्निक का बेहतर तरीके से इस्तेमाल जानते हैं तो हम किसी भी स्क्रिप्ट को रिटन फॉर्म में ला सकते हैं। विजुअल कंसेप्ट और लिसनिंग कंसेप्ट अलग अलग बातें हैं। विजुअल में हम सिर्फ देख सकते हैं, लेकिन हम किसी भी चीज़ का मोल उसकी लिसनिंग से फाइंड आउट कर सकते हैं। आप कोई भी टॉपिक या कोई भी प्रोजेक्ट अगर लिटरेसी स्किल पर बना रहे होते हैं तो इसका सबसे पहले आपने मेन आइडिया लिखना होता है। मेन आइडिया आप लिसनिंग स्क्रिप्ट से हासिल करते हैं। आप सुनेंगे और बगौर उसका मुशाहिदा करेंगे। उसके बाद ही आप इस बात का अंदाज़ा लगा सकेंगे इस मूवी के अंदर राइटर क्या आइडिया लेके आया है। कौन से ऐसे मॉरल लेसन हैं जो राइटर अपनी सोसाइटी को ट्रांसफ़र करना चाहता है। बिकॉज़ मूवी एक ह्यूज और एक ग्रैंड प्रोजेक्ट होता है जिसके ज़रिए सोसाइटी के अंदर एक नॉलेज को ट्रांसफ़र किया जाता है। इस प्रोजेक्ट को बनाते हुए मेन आइडिया के बाद जो मेन टॉपिक दूसरा जो मैंने सेलेक्ट किया है वो है मेन कैरेक्टर्स का। मेन कैरेक्टर्स ऑफ अ ब्यूटीफुल माइंड। मूवी स्कैनिंग के थ्रू ही ये पॉसिबल हुआ कि मैंने इस मूवी के मेन कैरेक्टर्स को फाइंड आउट किया।
اس مووی کے اندر جو بیسکس 4 کریکٹر ہیں وہ اپنا رول ادا کر رہے ہیں۔ ان تمام کریکٹرز کے بارے میں انفارمیشن اور ان کا رول کو الگ الگ بیان کرنا ہی اس پروجیکٹ کا حصہ ہے۔ لسننگ اور رائٹنگ کے تھرو ہی میں ان کے کریکٹرز کو الگ الگ بیان کر سکتا ہوں۔ اب سکیننگ ایک ایسا کام ہے جس کے دوران آپ لسن کر رہے ہوتے ہیں اور ہر وہ فرد جو کہ اپنا رول ادا کر رہا ہوتا ہے، آپ اس کے رول کو سنتے ہوئے اس کو رائٹنگ فارم میں کنورٹ کرتے جاتے ہیں۔ ٹیچنگ لٹریسی سکلز کی یہی تو کمال ہے کہ آپ ان سکلز کا استعمال کرتے ہوئے بڑی سے بڑی چیز کو اپنے الفاظ میں آسانی کے ساتھ بیان کر سکتے ہیں۔ لسننگ اینڈ رائٹنگ سکل کے ذریعے سے ہی آپ ہر کریکٹر کو الگ الگ بیان کر سکتے ہیں۔ اب آپ نے پوری مووی دیکھ لی، اس کے بعد آپ نے اندازہ کر لیا کہ یہ جو کریکٹر ہے اس کا کیا کردار تھا، تو آپ اس کے بارے میں ریسرچ کریں گے اور اس کریکٹر کے بارے میں آپ مزید جانیں گے اور اس کے بارے میں جو بھی آپ بہتر طریقے سے لکھ سکیں گے وہی آپ کی رائٹنگ سکل ہوگی۔ ٹیچنگ لٹریسی سکلز سے متعلق پروجیکٹس موسٹلی آپ کو یونیورسٹی لیول پر اسائن کیے جاتے ہیں، جس کے اندر آپ کو کوئی بھی مووی ریکمینڈ کر دی جاتی ہے یا کوئی بھی ناول ریکمینڈ کر دیا جاتا ہے، جس کے اندر آپ کا کام سکیننگ کا ہوتا ہے۔ چاہے آپ کو اگر وہ ویژول فارم میں اویلیبل ہے تو آپ لسن کر کے اس کو سکین آؤٹ کریں گے، نہیں تو ریڈ کر کے اس کو سکین آؤٹ کریں گے، اور اس کے تمام کریکٹرز، مین آئیڈیاز اور اس کا جو بیسک کنسیپٹ ہے وہ آپ رائٹنگ فارم میں لے کر آئیں گے۔ اس کے بعد آپ کی رائٹنگ کا بیسک سٹیپ سٹارٹ ہوتا ہے، دیٹ از پلاٹ کنسٹرکشن۔ اس کے اندر آپ نے کوئی بھی جو مووی یا کوئی بھی پلے یا کوئی بھی ناول آپ نے جو سلیکٹ کر رکھا ہے، اس کی آپ نے بگننگ، اس کی مڈل پارٹ، کلائمیکس اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی اینڈنگ کو بھی بیان کرنا ہوتا ہے۔ پلاٹ کنسٹرکشن کے اندر آپ کی لسننگ اور رائٹنگ دونوں سکلز ہی بہت زیادہ میٹر کرتی ہیں۔ جب آپ ان سکلز کا بہترین استعمال کریں گے تو آپ کسی بھی ناول یا مووی کو ایک بہترین رائٹنگ فارم میں چینج کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اس پورے ناول یا پوری مووی کا مال آئیڈیا لکھنا ہوتا ہے۔ اس کے اندر آپ نے اسپیسیفائڈ الفاظ کا استعمال کرنا ہوتا ہے جو بالکل اسپیسیفائڈ ہوں اور چند الفاظ کے اندر پوری مووی کا ایک نچوڑ سب کے سامنے آپ لا سکیں۔ لاسٹ میں آپ نے اپنے پروجیکٹ کے متعلق انفارمیشنز مہیا کرنی ہوتی ہیں کہ جو فلم یا جو ناول آپ نے چوز کیا ہے وہ کس نے لکھا ہوا ہے، اور اس کے بعد آپ اس کے سورس بھی لکھیں گے کہ آپ اس کو کہاں سے حاصل کر سکتے ہیں دیکھنے کے لیے یا پڑھنے کے لیے۔ مین جو آئیڈیا ہمارے ٹاپک کا تھا وہ لٹریسی سکلز سے متعلق تھا۔ لٹریسی سکلز کا استعمال کرتے ہوئے ہم کوئی بھی ٹاپک، کوئی بھی مووی ہو یا کوئی بھی ناول ہو، اس کو سکین کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ابھی تک ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آپ یہ جان چکے ہوں گے کہ ٹیچنگ لٹریسی سکلز کا استعمال کرتے ہوئے آپ کیسے ایک پروجیکٹ بنا سکتے ہیں، اور سکیننگ کے پروجیکٹ میں کون کون سے اہم سٹیپس ہوتے ہیں۔ میں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے کہ آپ کو بات سمجھ آ سکے۔ پھر بھی آپ کو اگر کسی بات کی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ کومنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کو اس پروجیکٹ کو ریڈ آؤٹ کرنا ہے تو PDF فارم میں آپ کو اویلیبل ہوگا۔ آپ ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے لنک کی مدد سے اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے استعمال کر سکتے ہیں۔